या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो। आमनू में अल्लाह उनको कह रहा है आमनू कि मैं रहीम हूँ, करीम हूँ। जिन्होंने ज़बान से माना वो भी आमनू में मैंने शामिल कर दी। कोई है ना ज़बान से मानते हैं ना, जिन्होंने दिल से माना उनको भी मैंने आमनू कह दिया। कल अच्छी नहीं लग रही मेरे ख्याल। आमनू में कौन आए? जिन्होंने दिल से माना वो भी आमनू में, जिन्होंने ज़बान से माना वो भी आमनू। कुरान क्या कह रहा है? एक होता है ज़बान से मानना, एक होता है दिल से मानना। अल्लाह ने कहा मैंने दोनों को आमनू में शामिल कर दिया, ये मेरी करीमी है। आमनू में तुम दोनों शामिल हो गए। लेकिन जिन्होंने ज़बान से माना, कुरान उनके लिए क्या कहता है? वकालतिल आराब आमन्ना, अरबी आके कहते हैं ए रसूल हम ईमान ले आए। कुल मेरा हबीब कह दो कुल्लम तुमिनू, तुम ईमान नहीं लाए, वलाकिन असलमना, कहो कुलू असलमना, हम इस्लाम लाए हैं। वलम्मा यदखिलल ईमानो फी कुलूबिकुम, ईमान तो तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ। मालूम हो गया, दो बातें हो गई, एक इस्लाम एक ईमान। जो ज़बान से कहे वो मुस्लिम, जो दिल से कहे वो मोमिन। फिर मैं पूरे काफ़ी की मैं हवाला दे के बात करता हूँ। जो मुस्लिम है वो मोमिन नहीं, जो मोमिन है वो मुस्लिम भी है। नहीं तवज्जो नहीं है, मैं क्या कर रहा हूँ। जो मोमिन है वो मुस्लिम भी है, जो मुस्लिम है वो मोमिन नहीं है। इसकी मिसाल फुरुए काफ़ी में मेरे छठे इमाम ने दी। जो काबा में है वो हरम में भी है, जो हरम में है वो काबा में नहीं है। और गली समझ आई बाबू तो रहा है, काबे के आगे है हरम, जो हरम में है वो काबे में नहीं है, लेकिन जो काबा में है वो हरम में भी है। जो मोमिन है वो मुस्लिम भी है, जो मुस्लिम है वो मोमिन नहीं। अभी फिर बहस करता हूँ, जो मुस्लिम है वो मोमिन नहीं। इसीलिए अल्लाह ने काबा के ऊपर काली चादर डाल दी। चादर, सर्दी नहीं लगती काबा को। हाय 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 हाय, फर्क बताने के लिए काबा वो है जो चादर के नीचे है, जो बाहर है वो काबा नहीं हरम है। चादर ततहीर भेज कर इनको बिठा के कहा जो चादर के नीचे हैं ये अहले बैत हैं, जो बाहर हैं वो हरम हैं। खुश हो जाओ बाबा, खुश हो जाओ। हैदरी हम समझ आइए। आमनू में कौन आए? मुस्लिम भी आए, मोमिन भी आए। अल्लाह ने कहा मैं तुम दोनों को आमनू में लगाता हूँ। चलो आमनू क्या मतलब हुआ? आमनू में पहले मोमिन होने से पहले इस्लाम, इस्लाम इब्तदा है। आज जल जश्न भी हो जाए ना यार, दो तीन नारे भी ला लो ना, बच रहे की करूँ, ये भी हमारी जिम्मेदारी है नारे लगवाना। इस्लाम ईमान, इस्लाम इब्तदा है, ईमान अंजाम है। इब्तदा मोहताज इंतहा होता है, इंतहा मोहताज इब्तदा नहीं होती है। इब्तदा बहुत अच्छी थी, मलाइका में शामिल हो गया। नहीं समझ आई? इब्तदा अच्छी थी, मलाइका में शामिल हो गया, इंतहा खराब हुई, शैतान बन गया। हाय हाय हाय, इब्तदा अच्छी नहीं थी, जहन्नम के किनारे पर खड़ा था, इंतहा अच्छी हुई, इमाम ने होर बना दी। खुश हो जाओ मेरे पुत्र, खुश। हाय हाय हैदरी, ठीक है। इस्लाम और है और भी खुशी। देखिए जश्न के नाम लिखे हुए हैं, खुशी में मैं जुमला कहता हूँ। इस्लाम और ईमान में फ़र्क बताता हूँ। इस्लाम काबा है, ईमान नजफ है। और खुश नहीं भी हों दे तुम्हारी मर्जी से। हाय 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 हाय, इस्लाम काबा है, ईमान है। कोई ब्याह सुनेगा तो तौबा तौबा करेगा। हाय हाय हाय, अच्छी गल है, अच्छी गल है। इस्लाम काबा है, ईमान नजफ है। काबा में जाएं, देखिए काबा की तरफ सर झुकता है, नजफ की तरफ दिल झुकता है। खुश हो जाओ मेरे पुत्र, खुश हो जाओ। हैदरी, काबा की तरफ सर झुकता है, नजफ की तरफ दिल झुकता है। दलील दो, सर के झुकने का नाम इस्लाम है, दिल के झुकने का नाम ईमान है।
काबा में जाएं तो लिबास पाक होता है। क्या लिबास है काबे दा? है और सारा गला मैं ही दसा जी। आए उन्हीं को मौलवी दसे सी सारे यही काम करते रहो। एहराम है माशाल्लाह हैदरी। काबे में जाएं अच्छा शुक्र है सही शुक्र। आज जागो वैसे ही कि सारी जिन्होंने दुनिया को जगाया है उसी का तो जश्न है। हाय हर कौम पुकारेगी हमारे है हुसैन इंशाअल्लाह। ठीक है, काबे में जाएं तो लिबास पाक होता है। हाय हरम वो जो इहराम है किसकी शबी है? मैं दसे ना सही मैं क्यों खड़ा नौकर क्यों है थोड़ा जो वो पहनते हैं ना आप जाके वहाँ इहराम वो कफन की शबी है। कफन की हूँ सियाणी बनो तो मैं कफन आखे बड़ी गल आखी वो कफन की शबी है। ओ कफन यहाँ जब पहनते हो दोनों कंधे अंधेर होते हैं वहाँ एक कंधा बाहर क्यों है? यहीं से पता चला मुस्लिम है मोमिन नहीं है ना। ये और पता लग गया ना जी। काबे में जाएं तो लिबास पाक होता है, नजफ में जाएं तो दिल पाक होता है। मैं हदीस पाक का हवाला करके आज इमाम हुसैन साहब के बारे में बात करता हूँ। काबे में जाएं तो शक्ल पाक होती है, नजफ में जाएं तो नस्ल पाक। हैदरी हूँ तो जा गए ना। ठीक है काबे में जाए तो शक्ल पाक होती, नजफ में जाए तो नस्ल पाक होती। काबे का मुनकर काफिर नहीं समझ आती भी मैं फिर कहूँ। काबे का मुनकर काफिर, नजफ का मुनकर मुनाफिक। सवाब गुनाह ज्यादा मुनाफिक का है, काफिर पर अजाब कम। विलायत अली मानो। ऐ ईमान वालो, अब अल्लाह ने सारों को क्या कहा? आमनू। ऐ ईमान वालो, मोमिन भी मुस्लिम भी जिन्होंने ज़बान से कलमा पढ़ा उनको कहा आमनू। आगे जो दिल से माने उनको भी आमनू। कल समझ आती भी मेरे बच्चों। दोनों को आमनू कह के अल्लाह ने आगे फरमाया तुम्हें मैंने अपने करम से आमनू के दायरे में अय्युहा लगा के गैरों को निकाल दिया, काफिरों को निकाल दिया, मुशरिकीन को निकाल दिया, बुत परस्तों को निकाल दिया, ज़रतश्तियों को निकाल दिया, सारों को निकाल के तुम्हें कहा तुम आमनू में आ गए। तुम्हारा आमनू अभी तक अल्लाह कहता है मैंने कहा तुम आमनू में हो, मेरी अगली शर्त है जब तक उसे तुम दिल से नहीं मानोगे आमनू में नहीं आने दूंगा। आमनू से मैं फिर निकाल दूंगा। अभी तुमने ज़बान से माना मैंने आमनू कह दिया, ठीक है ना। वो हिम्मत होगी, अल्लाह ने करम किया, आमनू में मैंने तुम्हें खिताब कर दिया। अगली बात जब तक दिल से नहीं मानोगे आमनू नहीं मानोगा नहीं। अगली गल सुनावा इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम। इस्तजीबू के माने हैं इस्तिफाल बाब है तलब के माने में, इसके अंदर 10 खासे हैं इसके। इस्तजीबू मान कर जवाब दो, दिल से दो ज़बान से नहीं। आमनू में ज़बान वाली मैंने मान ली बात, अब तुमने इस्तजीबू चंगी लगती भी है या नहीं? अल्लाह के लगे अच्छी, दिल से मान के जवाब दो। कब? इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल, अल्लाह को और उसके रसूल को जवाब दो। इज़ा दआकुम, जब वो दा वाहिद है, दावा आना चाहिए था, दो है ना अल्लाह और रसूल। दावा दावा आना चाहिए था, अल्लाह दा कह रहा एक। जब तुम्हें रसूल पुकारे, अल्लाह पुकार से क्यों अलग हो गया? कहा मैं तो बोल नहीं सकता मैं पुकार नहीं सकता, पुकारेगा मेरा रसूल, हुक्म मेरा होगा। पुकारेगा रसूल। इज़ा दआकुम, इज़ा वक्त बताएगा कब पुकारे। इज़ा इसम पे दाखिल हो तो अचानक पुकारना होता है, फुजाइया कहते हैं उसको। कोई डर नहीं अचानक। मैं रोज होता सारा काम रोज दा अचानक जब फेल पे दा फेल है, दा यदूद नठे असी हल वहेंदे डिठे
ہم تو سمجھ آ گئی تو عربی کو پڑھنا آسان تھوڑی ہے صحیح. تو دافعل ہے. جب یہ اضافیل پر داخل ہو تو پھر جس نے پکارنا ہے اس کے کمال کا وقت ہے غدیر. ہائے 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 ہائے. جب اللہ اور رسول غدیر پر پکارے من کون کا مولا ہو, جن جن کا ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ حیدری, جن جن کا میں مولا ہوں ان کا یہ علی مولا ہے. جس نے علی کو مولا مانا وہ آمنو میں رہیں گے, جنہوں نے نہیں مانا ختم. ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین. اللہ نے کہا یعنی جتنے زور لگائے علی کی ولایت نہیں مانی, نہیں مانی. اسی لیے رسول نے کہا, رسول نے جناب علی کو بلند کیا یا نہیں, مان کون کا مولا ہو فہذا علی مولا. سامنے سامعین بیٹھے تھے, ادھر منہ کر کے علی علیہ السلام سے جن جن کا میں مولا ہوں ان کا علی مولا ہے. ادھر منہ کیا من کن تو مولا ہو, ادھر منہ کیا من کن تو مولا ہو, ادھر منہ کیا من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا. اور جن جن کا میں مولا ہوں ان کا علی مولا ہے. پھر آگے کہا جن جن کا میں مولا ہوں ان کا علی مولا ہے. جن جن کا مولا, سارے تو صحابی ہیں, یہ جن جن کیوں کہتا ہے؟ اے رسول کو بھی خبر ہے. خوش ہو جاؤ میرا بھائی. جن جن کا میں مولا ہوں. اے آدمی کھڑے ہو کے کہتے ہیں مولا, سامعین تو سامنے بیٹھے ہیں, ادھر ادھر کے ان کو دکھایا. رسول نے فرمایا آج علی کی ولایت کا اعلان مکہ مدینہ میں نہیں ہو رہا, عالمین میں ہو رہا. ہو گیا نا, خوش ہو جاؤ بولو حیدری. جب جناب علی کو کھڑا کیا نا منبر پر, فوراً آیت آئی, فوراً. ہمارے ایک صاحب نے لکھا, دوسرے دن آئی, وہ ان لوگ اللہ ہمت دے وہ صحیح لکھنے دی. اسی وقت آئی, اسی وقت الیوم اکملت لکم دینک. آج ہی میں نے علی کی ولایت سے تیرا دین کامل کر دی. واتممت علیکم نعمتی. علی کی ولایت جو میری نعمت عظمیٰ ہے, تمام نعمتوں کو تمام کی. ورضیت لکم الاسلام دینا. او بے خبرو, اور میں آج علی کی ولایت کی وجہ سے دین کو اسلام کہنے پہ راضی ہو گیا. وہ دین ہی نہیں جس میں ولایت نہیں. جب دین بغیر ولایت کے کامل نہیں ہوتا, نمازیں تو شریعت میں آتی ہیں. ہائے ہائے حیدری. ٹھیک ہو گیا. اب اللہ آپ کو انعام دے رہا ہے جنہوں نے دل سے مان لیا. آمنو میں پکے پکے مومن, آمنو پکے ہو گئے تسی پکے. اچھا صحیح نہیں پڑھا ہے, چلا جاؤ دو تین چار. اچھا شکر ہے. ہاں صحیح اچھی گل ہے. سارے بچے نے انہیں بھی حوصلہ افزائی کی کرو, یہی ہونا بس چراغ شاعری ہیں, اللہ جانے کب نظام آ جائے. لیکن یہ ہے کہ ان کو حوصلہ افزائی کریں گے تو اچھی بات. انہیں بھی چاہیے محنت کریں, صرف ہاں ہو نہ کریں. نہ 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 نہ, ہاں ہو بڑی ہو گئی ہے. علم گئے نکل گئے, ختم ہو گئے. علم آپ شیوں سے دور ہوتا جا رہا. خبر علم کو آپ نے ناراض کیا یا علم خود ناراض ہو گیا, کوئی سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہو گیا. اب جب تم ایمان لے آؤ گے آمنو میں پکا, اللہ کہتا ہے لما یحییکم, لما یحییکم. اس ولایت کو مان لو گے ہم تمہیں زندگی دے دیں گے. غور نہیں فرما رہے. لما یحییکم, وہ آپ کو کیا دے دے گا؟ زندگی. زندہ تو پہلے ہیں. اے اللہ وہ زندگی کون سی ہے؟ ہاں اب نتیجہ نکلا. اگر ولایت علی, وہ تو ہیں تو زندہ ہیں, زندہ. اللہ کہتا ہے میں نئی زندگی دے دوں گا اگر تم نے ولایت مانی. اب جنہوں نے ولایت نہیں مانی وہ زندہ ہو کے بھی مردہ ہیں. زندہ ہو کے بھی مردہ ہیں, اور جنہوں نے مانی وہ مر کے بھی زندہ ہیں. مات علی حب آل محمد ماتا شہیدہ. جو آل محمد کی محبت میں مرا وہ کیا ہے؟ شہید. شہادت شہید کا کمال ہے, اللہ کا نہیں. شہادت کا کمال دینا عدل الہی ہے, کمال شہید کا. ہم کیا دے دیں گے تمہیں؟ زندگی دے دیں گے. زندگی کیا ہوگی؟ شہادت. شہادت کیسے ملتی ہے؟ ولایت علی علیہ السلام. ٹھیک ہو گیا. ولایت علی علیہ السلام سے ٹھیک ہو گیا.
وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ، ایک پہلا انعام آپ کو یہ ملا. اور یہ بزرگ ہیں نا میری طرح تھے، ان کے لیے بات کرنی، بچوں کے لیے نہیں، بچے تو ویسے بھی اباسیاں لے رہے ہیں. ٹھیک ہے کوئی بات. اے دیکھو جناب، ایک انعام یہ ہے کہ اللہ آپ کو کیا دے دے گا؟ حیات. مات علی حب آل محمد ماتا شہیدہ. زندگی مل گئی یا نہیں یار؟ ولایت علی علیہ السلام سے انعام پہلا یہ مل گیا، زندگی. میرے بزرگ تشریف فرما ہے، میں بزرگوں والی ایسی دلیل قرآن سے دینا چاہتا ہوں. وَعَلَمُوا، اللہ نے کہا او ولایت علی کو ماننے والوں مومنو سنو. وَعَلَمُوا، جانو. جن بھائی وہ جاتی ہے جو معلوم نہ ہو. تمہیں معلوم نہیں، میں نے تمہیں زندگی دی، ایک انعام یہ دیا. دوسرا انعام یہ ہے وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. جب کوئی گناہ کا وقت آتا ہے، جنہوں نے ولایت علی مانی ہے نا، مانی ہے. میرا دوسرا انعام یہ ہے، مانی ہے. دیکھو میری طرف دکھائے سے، جنہوں نے ولایت علی مانی ہے تو گناہ کے وقت میں خود اللہ اس کے دل اور آدمی کے درمیان میں حائل ہو جاتا ہوں، گناہ ہونے ہی نہیں دیتا. ہوں سمجھ آ گئی میرا پتر ہے، ہوں گل کرو نا. دوسری اور ذرا رکھو نا، ہوں ہاتھ رکھ کے نا اپنی زندگی کو دہرائے نا کہ زندگی میں گناہ کیا ہے یا نہیں. گھر سے نکلا گناہ کے لیے، کرنا ہے. چوری کے لیے نکلا، کرنی ہے. دعائیں بھی ساتھ ہے، اللہ کرے گھر والے اٹھے نا. ہائے ہائے ہائے، جا رہا ہے چوری کرنے، اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہے. وہاں پہنچ گیا، قریب ہے، کوئی روکنے والا نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں. کہوں اس دلیل سے ولایت علی اگر دل سے مانی ہے، کوئی روکنے والا بھی نہیں، دیکھنے والا بھی نہیں. اللہ کہتا ہے میں حائل ہو جاتا ہوں. اگر اس وقت گناہ نہ ہو سکے نا، سمجھنا میں نے ولایت صحیح مانی. ہائے ہائے ہائے، اگر نہیں تو پھر سمجھیں سارے گناہ ولایت کے بغیر ہو رہے ہیں. اللہ دلیل دے رہا ہے، خدا کے لیے ولایت علی اتنی بڑی شے ہے ہمارے پاس.